गाधिता शाला त्रुट पोवी वोजी गाधिता शाला त्रुट पोवी अब ते कोई भी न देवी जोड़ जानी गाधी दिया रंगा मोड़ वेत सितारा। आप लोगों का शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए और हमारी हौसला अफजाई के लिए, तो ये आपके मशहूर हैं। मौसीकी में आमद मेरी तो हुई तो हादसाती तौर पे है, क्योंकि वालिदैन नहीं चाहते थे कि मैं भी इसी मौसीकी में आऊँ, किसमें मेहनत, स्ट्रगल, भागना दौड़ना, और मैं उनकी इकलौती औलाद था। लेकिन क्योंकि ऐसी ही एक महफिल में बदमज़गी सी हुई थी मेरे वालिद साहब के साथ, मैं 5वीं क्लास में था, तो वहाँ मुझे कुछ ऐसी सूझी, मैंने कहा ये सीखना है और वालिद साहब का इंतकाम लेना है। मासूमियत थी और मैं मुस्तकबिल से बेनियाज होकर मैं कूद पड़ा, लेकिन मुझे जलन थी सीखने की। ग़ुलाम अली, उस्ताद फ़तेह अली ख़ान पटियालवी जी, वो मेरे असातिज़ा कराम हैं, मैंने इनके पास भी टाइम गुजारा है, ये बहुत बड़े नाम हैं। उस्ताद फ़तेह अली ख़ान गवालियार वाले, मास्टर अब्दुल्ला मौसीक़ार आज़म, अख्तर हुसैन अखियाँ। तो मेरा आना जो था, वो आपका जो पहला सवाल है, वो हादसाती था, फिर मेरा प्रोफेशन बन गया। मेरे जो आबाब व अजदाद थे उनमें ज़्यादातर शहनाई नवाज़ थे, तो मैं वाहिद आदमी हूँ ख़ानदान में जो गुलकारी की तरफ आया। तो ये हमारे जो सराइकी में फट्टा कहते हैं, तख्ता जो होता है दुकान का, मैंने उधर बैठकर चटाई पे बैठकर मेरे गाने का वो हुआ, इब्तिदा हुई, स्टार्ट हुआ। तो गाते वक्त जब मैं रेडियो में, मोहतरम अल्लाह बख्शे इलाही बख्श चौधरी साहब बहुत अच्छे शायर थे हमारे, इनके बड़े गाने सुपर हिट है, उनका सेहरा भी सुपर हिट है, जीवे बन रहा सेरियाँ वाला और दिलदार जुदाइयाँ पाके। और फिर यहाँ एक हमारी और गुलकारा भी थी, खुर्शीद बानो साहिबा, शी वॉज ओल्ड, तो वो भी सीखी पूछी हुई थी। उसके बाद दूसरा आदमी था मैं बचपन में, फिर वो मुझे रेडियो पे ले गया। 3 ऑडिशंस थे मेरे रेडियो टीवी के, और मैंने पास किए। पहले सुना जाता था, 3 दफ़ा बुलाया जाता था, जब पेशावर आपका 9 घंटे का सफ़र था। तो वहाँ से मुझे बाज़ारी में, जब मैं रेडियो में ख़ुद को सुनता था ना, क्योंकि रेडियो के ये मैक हमारे उस्ताद है, ये भी हमारे उस्ताद है, कि कहाँ से हमारी आवाज़ मिस हो रही है, फिर हम रियाज करते थे। महफिल का जो एक्सपीरियंस होता है वो मैंने थिएटर में जाके काम किया, 2-3 थिएटर्स, यानी जो करिया बकरिया, कूचा बकूचा एक थिएटर लगते थे, जैसे आरिफ लोहार का, आलम लोहार का। इसी तरह हमारी भी एक टीम थी, इलाही बख्श थिएटर था, उसमें जाकर गाना तो एक जगह, फिर मखलूक को फेस करना, खल्क़े खुदा को फेस करना। 85-86 की बात कर रहा हूँ। तो इन्होंने मुझे कार्ड्स, इनके पास आए, कार्ड आया, इन्होंने मुझे भेजा, मैं इस्लामाबाद गया। लोग फिर से वहाँ और भी दुनिया आई हुई थी। उस दौर में पहला इनाम 10,000 था, प्राइस बॉन्ड्स थे। उस मुकाबले में 125 सिंगर थे, हमें फाइनल में 12 चुने उन्होंने, 12 में मैं फर्स्ट आ गया। जरसांगा भी थी और भी थे, कल्चर के टॉप के सिंगर थे। फिर उसके बाद उस्ताद तवक्कल खान अवार्ड, ग़ालिबन 40-50 अवार्ड के बाद मुझे तमगा इम्तियाज़ दिया। वो मुझे टीवी की तरफ से मिला, रेडियो की तरफ से मैं मुंतज़िर हूँ, क्योंकि रेडियो पाकिस्तान की इफ्तिताई तकरीब में, इफ्तिताई जो अनाउंसमेंट हुई है या नशर हुआ है, जो बिस्मिल्लाह हुई है, जो पहली आवाज़, वो आपके इस ग़ुलाम अहमद गुलडेरवी की थी। रेडियो पाकिस्तान डरस खान, इसकी पहली आवाज़। PTI ने मुझे लेजेंड ऑफ KPK दिया है, 7 लोगों को दिया है, उसमें मेरा भी। तसव्वुर खानम, हुसैन बख्श गुल्लू और अकील मंजूर, नज़ाकत अली, हसन सादिक, ख्याल मोहम्मद साहब, माजिबी कज़लबाश और मेरे ड्यूट जरसांगा। कोई ऐसा सिंगर नहीं है जिसका ना गाया हो, जिन्होंने पाकिस्तान, रेडियो पाकिस्तान की खिदमत की। बीबी नूर जहाँ से शुरू हो जाए आप, और मुझसे कतरा के गुजर जा मगर है जाने हया, हम भी शामिल हैं मोहब्बत के गुनाहगारों में। ये तो करने की बात है कि आप एक राग को कितने घंटे गा सकते हैं,
جس استاد کے آپ شاگرد ہیں اس کی گائیکی اپنے استاد کی شکل کیسے دکھائیں گے آپ؟ بکس میں ہی نہیں ہے، کتابوں میں نہیں ہے۔ سلطان علی تانا صاحب کہتے تھے کتاب ایک ادھوری چیز کا نام ہے، نقشہ ہے، جانا آپ نے ہے۔ پھر یہ سینہ بسینہ علم چلتا ہے، ہمیں بندشیں یاد ہیں کلاسیکل موسیقی کی، بزرگوں کی۔ بالکل ٹھیٹ جو فوک ہے، جو میری چیز ہٹ ہوئی تھی، گادھیتا شالا ترٹ پوی وہ جیوے گادھیتا شالا ترٹ پوی اب تے کوئی بھی نہ دے بھی جوڑ جانی گادھی دیا رمضا موڑ ویت ستارہ ہوئی زور پہ شلف سے تدلانے کول جانی گادھی دیا رمضا بڑی چڑی آسمان تے بڑی چڑی آسمان تے وہ ڈولا گڈی بھی چڑی آسمان تے کوئی پنجاں بھی روپیاں دی ڈور جانی گادھی دیا رمضا گادھی فوک تو یہ انداز ہے۔ اس طرح اور بھی فوک کے اور انداز ہیں، خواتین میں اور جو مردوں میں مقبول تھے وہ ہم نے فوک چنے، ان کو جا کے ٹی وی پہ پیش کیا۔ لاہور ٹی وی سے کیا، اسلام آباد ٹی وی سے کیا، پشاور تو میرا اپنا تھا۔ میڈم سے شروع ہوا کام، استاد سلامت علی خان، نزاکت علی خان، صافت علی خان، حسین بخش خان، مہناز بی بی، ناہید اختر، علم لوہار۔ یہ جو ریڈیو کی بات کر رہا ہوں تو 99 نمبر میں پہ تھا، باقی میرے بعد بھی تھے۔ تو ان عمر ہیرے جو تھے ان میں ہم فقیروں کا نام بھی تھا۔ موسیقی میں منوانا یا نہ ماننا صنف ہے ہی نہیں۔ آپ نے گا کر سنا دیا کہ اہل نظر لوگ بیٹھے ہیں، وہ آپ کا فیصلہ کر دیں گے، اس میں تو لڑائی ہے ہی نہیں۔ ماننے اور نہ ماننے کا چکر وہاں ہوتا ہے جس نے کم کیا ہوتا ہے، جس نے پریکٹیکل نہیں کی ہوتی۔ کوئی ایک آدھی کتاب پڑھ کے یہ ایسا ہے جی ایسا ہے۔ اب ایک بچہ مجھے کہتا ہے کہ جی تان کوٹ کی تان کیسے جائیں گے؟ میں نے کہا جی کوٹ کی تان تو ہے تو وہ 9 تانے اور جو ہے ان کا کیا بنے گا؟ پھر تان کا جب وقت آئے گا تو آپ بجائیں گے نا۔ باجے میں تان کہاں سے آ گئی؟ تان تو گلے سے نکلتی ہے، نوٹیشن ہے۔ تو جب آپ کا وقت آئے گا، آپ کلاسیکل کو اتنا اچھا گائیں گے تو کلاسیکل میں ہی تان ہے۔ کراسیں حدیں ہیں نا، جیسے ملکوں کی سرحدیں ہوتی ہیں، راگوں کی بھی سرحدیں ہیں نا۔ آپ نے لائن میں رہنا ہے، اگر اس طرح ہوگے تو آپ دوسری طرف چلے گئے۔ پھر آپ کو یہ نہیں اگر پتہ ہے بھیروی کا تو دوڑا جب ہم کم از کم کہیں گے تو بھیروی میں کہیں گے نہیں تو ہم اور سمت چلے جائیں گے۔ تو پورا یہ ایک لٹریچر ہے۔ یہ جب بچے کو سمجھا دیا جاتا ہے تو وہ تو 2-3 گھنٹے میں رزلٹ دینا شروع کر دیتا ہے۔ زندگی کا پتہ نہیں ہے۔ اور میری وہ چیز روکی ہوئی ہے جو نہ پیسے لگتے ہیں نہ کچھ، جو ٹیلی فونوں پہ میں نے ہوتی دیکھی ہے۔ نتھنگ، اونلی ایک لفظ ہے OS، جو کہ مجھے ٹی وی دے چکا ہے۔ ہمیں ریڈیو کا 1 مہینے کا پروگرام دینا چاہیے، آدھے گھنٹے کا، 2 مہینے بعد ایک پروگرام ہونا چاہیے نا، تاکہ کام چلتا رہے۔ اتنا کیا کہ آپ 700 کے اسٹاف کی تنخواہ آ جاتی ہے اور جن کے لیے بنا ہے ان کے لیے بجٹ نہیں ہے۔ حکومت کو یہ کرنا چاہیے جو میری ایک کیٹیگری نہیں بڑھا رہا ہے، جو کچھ نتھنگ ہے وہ میں ہو چکا ہوں اس کا، لیکن پیار کی لذتیں دیکھیں، محبت کی لذتیں دیکھیں۔ تو میں نے تو کبھی بھی یہ کسی کو تنگ نہیں کیا، کسی کے پاس نہیں گیا۔ یہی کمزوری ہے میری۔